औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह अल कौसर हम करेंगे, पारा नंबर 30 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शअनियक हुवल अब्तर। सूरत की इब्तिदा में इन्ना आतैना कल कौसर से फरमाई गई। इसी मुनासबत से सूरत का नाम कौसर रखा गया। शान नज़ूल को देखें। इसमें लिखा कि हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो फ़र्जंद थे, कासिम और अब्दुल्ला, जिनके लक़ब थे तैयब और ताहिर। दोनों साहबजादों का एक के बाद एक मक्का में इंतकाल हो गया, तो मुशरिकीन मक्का में आस बिन वाइल सहमी ने और इसके साथ दूसरे मुशरिकीन ने यह कहा कि आपकी नस्ल कट गई। बस अब नाउज़ुबिल्लाह अब्तर यानी बेनामो निशान है। अब्तर के मानी है कटा हुआ। अरब में अब्तर इस शख्स को कहते हैं जिसके बाद इसकी नस्ल का सिलसिला ख़त्म हो जाता है और वो बे औलाद हो। मतलब मुशरिकीन का यह था कि आपके बाद आपके दीन भी जाता रहेगा, इसको कायम बरकरार रखने वाला कोई नहीं होगा। गोया कि दीन का चर्चा चंद रोज़ का है, जो सब बिखर जाएंगे। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली के लिए ये सूरत नाजिल हुई, जिसमें पहले आपको बशारत दी गई कि अल्लाह ने अपने रसूल को कौसर अता फरमाई। इस लफ्ज़ कौसर में दीन और दुनिया की खैर कसीर और आखरत का हौज़ कौसर सब दाखिल है। खैर दीन में बकाए दीन, तरक्की इस्लाम, दुश्मन पर फ़तह गलबा और क़यामत तक आपके नाम की शोहरत और इज़्ज़त वगैरह सब दाखिल है। और आखिर आयत और खैर आखिरत में मरातिब, दर्जात आलिया, हौज़ कौसर की अता, शफ़ात का मर्तबा, मुकाम महमूद की अता वगैरह सब दाखिल है। इस तरह तसल्ली आपको ये दी गई कि अगर औलाद नरीना फ़ौत होने पर मुखालिफिन तान और तशनी देते हैं तो आप इस पर गम न कीजिए। आपके रब ने आपको तमाम दीन दुनिया की भलाइयों और नेमतों से नवाजा है। इस तसल्ली और बशारत के बाद हदायत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी जाती है कि नेमतों के शुक्र में आप अपनी जान और माल से अल्लाह की इबादत में लग जाएं। और फिर इसके बाद मज़ीद तसल्ली के लिए एक पेशन गोई फरमाई कि बाफ़ज़ल ताला आप अब्तर यानी बे नामो निशान नहीं है, बल्कि बिल यकीन और बिला शक आपका दुश्मन जो आप पर हंस रहा है, ताना दे रहा है, वही बेनामो निशान रहेगा। अब कौसर को देखें। इस सूरत में 3 आयतें, हर आयत में एक मुस्तकिल मज़मून बयान किया गया। इन्ना आतैना कल कौसर, तो कौसर खैर कसीर के माने में आती है। हज़रत सईद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला ने कहा कि लोगों का गमान तो यह है कि कौसर एक नहर का नाम है जो जन्नत में। हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने जवाब दिया, हाँ वो जन्नत वाली नहर भी इसी खैर कसीर में जो अल्लाह ताला ने खुसूसियत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता की है। तो यहाँ पे देखें कौसर की वजाहत में बहुत सी बातें मुफस्सरीन ने बयान की हैं। नंबर 1, बाज़ ने कौसर से वो जन्नत की नहर मुराद लिए जो आपको शब मिराज में दिखाई गई थी, जिसका बुखारी के एक हदीस से ज़िक्र है कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी शब मिराज में, कि जन्नत में मैं चला जा रहा था कि मेरा गुज़र एक अजीब व गरीब नहर से हुआ, जिसके दोनों जानब मोतियों से तैयार किए गए कुबे थे, जिसमें मैंने जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये क्या, तो वो उनका ये कौसर है और इसमें नहायत महकने वाली मुश्क की तरह खुशबू थी। फिर बाज़ उलमा ने कौसर को हशर के मैदान में होना और नहर कौसर का जन्नत में होने को तत्बीक किया कि अहले नहर कौसर जो है वो जन्नत में होगी।
کہ بعض نے کوثر سے مراد اولاد کی کثرت لی ہے۔ سو اولاد دو قسم کی ہوتی ہے، جسمانی اور روحانی۔ پھر علماء اولیاء کی کثرت، بعض نے کوثر سے جس کے لفظی معنی خیر کثیر کے مراد لیا اولیاء، علماء، صلحاء اور اہل کمال جو اس امت میں گزرے یا موجود ہیں یا آئندہ ہوں گے۔ نبوت عظمیٰ، بعض نے کوثر سے مراد نبوت عظمیٰ لی جو اعلیٰ درجے کی خیر کثیر ہے اور جو بجز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور کسی کو نصیب نہیں ہوئی، کیونکہ کوئی بھی بجز آپ کے تمام دنیا کے لیے نبی بنا کر نہیں بھیجا گیا اور نہ کسی پر سلسلہ نبوت بجز آپ کے تمام ہوا۔ نمبر 5، بعض نے کوثر سے مراد دین اسلام لی ہے اور اس میں کوئی بھی شبہ نہیں کہ دارین کے حسنات اور برکات اسی پہ موقوف ہیں۔ بعض نے کہا کہ اس سے مراد فضائل و کمالات روحانی ہیں جو آپ کو حاصل ہوئے۔ بعض نے کہا کوثر سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علوم ہیں۔ بعض نے کہا کوثر سے مراد آپ کے خلق عظیم ہیں، اور بعض نے کہا کوثر سے مراد مقام محمود ہے جو آخرت میں آپ کو دیا جائے گا۔ الغرض عطیہ کوثر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خصائص میں سے ہے، اور اس کے تحت دنیا اور عقبہ کی ساری نعمتیں، سارے انعامات الہی آ جاتے ہیں۔ تو تسلی اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح دی گئی کہ اگر آپ ایک یا دو فرزندوں کا انتقال ہو گیا اور مخالفین نے خوش ہو کر آپ کو معاذ اللہ ابتر کہہ دیا، یعنی جس کے پیچھے کوئی نہیں، تو آپ ہرگز غم نہ کیجیے، آپ کو اللہ تعالیٰ وہ خیر کثیر عطا کرے گا جو ہمیشگی کا باعث بنے گا۔ خلاصہ دیکھیں، اس صورت میں 3 مقاصد بیان ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ کا فضل اور احسان کہ اس نے آپ کو کوثر عطا کی۔ کوثر جنت کے وہ نہر ہے جہاں قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امتیوں کو جام بھر کر پلائیں گے۔ چونکہ کوثر کے معنی خیر کثیر ہے، اس لیے نبوت، کتاب، حکمت، علم، حق شفاعت، مقام محمود، معجزات اور قرآن کریم کو بھی کوثر قرار دیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ کوثر جیسی عظیم نعمت کا شکر ادا کرنے کے لیے آپ نماز کی پابندی فرمائیں، اللہ کے لیے قربانی کریں، اور آپ کا جو دشمن ہے وہ خود ہی بے نام و نشان رہ جائے گا۔ یہاں پہ سورہ کوثر سے ریلیٹڈ 3 سوالات ہیں۔ شان نزول تحریر کریں، کوثر کی وضاحت کریں، اور تیسرا سوال ہے سورہ الکوثر کا خلاصہ تحریر کریں۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہم انی اسألک ایمانا کاملا و یقینا صادقا و رزقا واسعا و قلبا خاشعا و لسانا ذاکرا و رزقا حلالا طیبا و توبتا قبل الموت و راحتا عند الموت و مغفرتا و راحتا بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنہ ونجات من النار برحمتک یا عزیز و یا غفار۔ ربنا زدنا علما، اللہم الحقنا بالصالحین، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔